बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मत नामा और मैं हूं आपका होस्ट अज़मत खान। नाज़रीन, वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान की मजलिस आमला का 2 रोज़ा इजलास आज इख्तिताम पज़ीर हो गया है। ये इजलास जामिया दारुल उलूम कराची में शेखुल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी दामत बरकातुहुल आलिया की सरपरस्ती में मुनक़्क़िद हुआ, जिसमें मौलाना हनीफ़ जलंधरी साहब से लेकर वफ़ाक़ की मजलिस आमला के जितने भी अरकान थे तकरीबन सभी जमा हुए। 2 रोज़ तक मुसलसल ये इजलास जारी रहा, जिसमें वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान को दरपेश मुख्तलिफ़ चैलेंजेस के पे भी बात हुई। मदारिस को किन हालात का, किन मसाइल का सामना है, इस पे भी बात हुई। इसके अलावा वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान का निसाब तब्दील होगा या नहीं, इस पे भी बात हुई। और इस पे भी बात हुई कि इस साल, ये जो साल अभी शुरू हुआ है, इस साल वफ़ाक़ुल मदारिस में किस तरह की तब्दीलियाँ की जाएंगी और निसाब भी तब्दील होगा या नहीं होगा। मदारिस में जो जिन मसाइल का सामना है उसके लिए क्या तगदो की जाएगी, इन सारे इशूज़ को लेकर के सैर हासिल गुफ्तगू की गई है, मुशावरत की गई है। चूँकि मजलिस आमला का ये इजलास था, इस इजलास को आप एकेडमिक कौंसिल का इजलास भी कह सकते हैं कि इस इजलास में जितने भी तदरीस से मुतल्लिक़ फ़ैसले होते हैं वो होने थे और वो हुए हैं। इसमें बाज़ फ़ैसले जो होने थे, जिनकी तवक्को ज़ाहिर की जा रही थी कि निसाब में तब्दीली होगी, उसकी तब्दीली नहीं हुई है। वो तब्दीली शायद इसलिए नहीं हुई है कि 16 और 17 अगस्त 2023 को मजलिस शूरा का इजलास होगा और मजलिस आमला का भी शायद साथ ही इजलास हो। ये एक ग्रैंड इजलास होगा जिसमें फ़ैसला किया जाएगा कि निसाब की तब्दीली हो या नहीं हो। इस हवाले से ज़राए का ये कहना है कि कमेटियाँ बना दी गई हैं और वो ज़ाहिर है निसाब की तब्दीली एक बड़ा मामला होता है। बहुत सारे लोग एक निसाब को पढ़ कर के चले गए हैं और वो मुदर्रिसीन हैं, और इस वक्त अगर नया निसाब लाया जाता है तो वो शायद उन मुदर्रिसीन ने, ज़ाहिर उलमा के लिए तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अब वो किताबें अवेलेबल होना वो भी कोई इशू नहीं है, इजीली हो जाती हैं। इस तरह की दीगर जितनी भी चीज़ें की जानी हैं उस हवाले से भी उस इजलास में फ़ैसला किया जाएगा। फ़िल वक्त ये फ़ैसला नहीं किया जाएगा, नहीं किया गया है। इस हवाले से वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के मीडिया कोऑर्डिनेटर मौलाना तलहा रहमानी साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। उनसे ये पूछते हैं और जानते हैं कि इजलास कैसा रहा। अस्सलाम वालेकुम मौलाना तलहा रहमानी साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा कि ये 2 रोज़ा इजलास रहा है दारुल उलूम कराची में, ये इजलास कैसा था? पूरे पाकिस्तान से उलमाए कराम इसमें शरीक हुए हैं, थोड़ा सा इस बारे में बताइएगा। जी अज़मत भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान की मरकज़ी मजलिस आमला का 2 रोज़ा इजलास कल 3 मई और आज 4 मई को था। बहुत अहम इजलास था जो कि जामिया दारुल उलूम कराची में मुनक़्क़िद हुआ, जिसकी सदारत शेखुल इस्लाम सदरुल वफ़ाक़ हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी हफ़िज़हुल्लाह ने की, जिसमें नाज़िम आला हज़रत मौलाना मोहम्मद हनीफ़ जलंधरी, सीनियर नायब सदर हज़रत मौलाना अनवारुल हक़ हक़्क़ानी समेत जो हमारे दीगर सरपरस्त हैं, मौलाना अब्दुल सत्तार शाह साहब, हज़रत मौलाना हाफ़िज़ फ़ज़लुर रहीम साहब, इसी तरह नायब सदूर मौलाना सैयद सुलेमान बिन नूरी और मौलाना उबैदुल्लाह खालिद, मौलाना सईद यूसुफ़, सूबाई नुज़मा में हज़रत मौलाना इमदादुल्लाह यूसुफ़ ज़ई, मौलाना काजी अब्दुल रशीद, मौलाना हुसैन अहमद, मौलाना सलाहुद्दीन अय्यूबी, इसी तरह दीगर अरकान आमला में मौलाना इरशाद अहमद, मुफ्ती मोहम्मद तैयब, मौलाना अब्दुल मन्नान, मौलाना मोहम्मद क़ासिम, मौलाना अब्दुल सत्तार, मौलाना कारी अब्दुल रशीद, मौलाना मोहम्मद खालिद, मौलाना नासिर अहमद सोमरो, इसी तरह मौलाना काजी निसार अहमद, मौलाना ज़ुबैर अहमद सिद्दीकी, मुफ्ती ताहिर मसूद, मौलाना कारी अहमद मियाँ थानवी, मौलाना सैयद अब्दुल बसीर शाह, मौलाना हुसैन अहमद, मौलाना मरकज़ी नाज़िम दफ्तर मौलाना अब्दुल मजीद, और इसी तरह हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद यासीन, मौलाना हसन जान साहब, मौलाना कारी मोहम्मद ताहिर साहब, हज़रत मौलाना अशरफ अली साहब, मौलाना ज़हूर अहमद अलवी, हज़रत मौलाना मोहम्मद अनवर साहब समेत चौधरी रियाज़ साहब, चौधरी रियाज़ आबिद साहब जो कि हमारे मुहासिब हैं, वो भी इजलास में शरीक हुए। अब ये 2 रोज़ा इजलास यकीनन इसमें इसके एजेंडे में अहम उमूर थे जो कि ज़ेर गौर रहे गुज़िश्ता पूरे 1 साल से, जिस पर खुसूसन बहुत ज़्यादा, जिस पर निसाब कमेटी के हवाले से जो वफ़ाक़ुल मदारिस की निसाब कमेटी है,
امتحانی امور سے متعلق بھی، نصاب سے متعلق بھی اس میں جو ہے وہ اس پر غور و خوض کیا گیا، تفصیلی غور و خوض کیا گیا، اور کئی اہم فیصلے بھی جو ہے وہ کیے گئے۔ طلحہ رحمانی صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اجلاس کے بارے میں بتایا۔ تھوڑا سا مجھے اس کے ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ اہم فیصلے ہونے تھے، وہ اہم فیصلے کیا ہوئے ہیں، اس پہ بھی تھوڑا سا بتا دیجیے گا ہمارے ناظرین کو۔ اب اس میں آپ نے یہ پوچھا کہ اس میں اجلاس میں اہم فیصلہ، اس کی تفصیلات تو انشاءاللہ کل تک جو ہے وہ وفاق المدارس کے جو میڈیا آفیشل ہے وہ انشاءاللہ اس کو جاری کرے گا۔ ان کے ظاہر سی بات ہے کچھ نکات ہیں وہ لکھے جا رہے ہیں، تو وہ جو ہے وہ ایک مربوط اور بہترین انداز میں انشاءاللہ آپ حضرات کو جو ہے ان کے مفصل فیصلے جو ہیں جو ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ اس سے آپ حضرات کو آگاہ کر دیں گے۔ باقی یہ ہے کہ یہ جو آپ نے پوچھا ہے درجہ ثالثہ کے حوالے سے، تو میں یہاں پر یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ گزشتہ سال بھی اس میں سفارشات میں شامل تھا، اور اس سال جو ہے وفاق المدارس کی یہ مجلس مرکزی مجلس عاملہ نے جو ہے اس کے حتمی طور پر درجہ ثالثہ، جو کہ ثانویہ خاصہ سال اول ہی کہلاتا ہے، وہ انشاءاللہ اس سال جو ہے اس کا امتحان وفاق المدارس العربیہ کے تحت اس سال جو سالانہ امتحان ہوگا 1445، اور اسی طرح 2022 کا جو سالانہ امتحان ہوگا اس میں ثالثہ کا امتحان وفاق کے تحت ہوگا۔ یہاں پر میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اس حوالے سے بہت سارے ساتھی ابھی پوچھ بھی رہے ہیں، کیونکہ یہ چیز ابھی چل رہی ہے، تو یہ نصاب جو ہے فی الحال اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ جو درجہ ثالثہ کا نصاب ہے، تو درجہ ثالثہ کا جو نصاب جو مطلب حسب سابق جو پرانا ہماری ویب سائٹ پہ وفاق کی جو آفیشل اس پر موجود ہے، تو وہ جو ہے اس کے اندر کوئی تبدیلی فی الحال نہیں ہے، درجہ ثالثہ میں بھی نہیں ہے، اور دیگر کوئی کتب جو نصاب کی جو ہیں اس حوالے سے بھی بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں، تو اس میں بھی کوئی تبدیلی ابھی نہیں کی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ مولانا طلحہ رحمانی صاحب کہ آپ نے یہ بتایا۔ یہ جو آپ نے کہا کہ درجہ ثالثہ کو وفاق میں شامل کر لیا گیا ہے، تو اب درجہ ثالثہ کو وفاق میں شامل کرنے کے بعد کل کتنے درجات ہوئے ہیں جو وفاق میں وفاق کا امتحان دیں گے، اور غیر وفاق کے کتنے درجات رہ گئے ہیں؟ اور پھر ساتھ ہی یہ بتائیے گا کہ کیا درجہ ثالثہ کا نصاب وہی رہے گا؟ کیونکہ غیر وفاقی سال ہونے کی وجہ سے بعض مدارس میں درجہ ثالثہ میں کسی کتب کا اضافہ تھا اور کسی کتب کا اضافہ نہیں تھا، اور کوئی کتاب نہیں پڑھائی جاتی تھی، تو اس کا بھی بتائیے گا کہ اس کا نصاب درجہ ثالثہ کا کون سا رہے گا جو وفاق کا ہوگا؟ جو ہمارے ہاں ثالثہ کا جو نصاب ہے اس میں یہ ہے کہ ایک تو تفسیر اور حدیث کا ہے پہلا، جس میں سورہ عنکبوت سے لے کے مرسلات تک جو ہے اس کا تفسیر کا ہے، اور حدیث کا جو ہے وہ ریاض الصالحین ہے، اس میں باب الادب جو ہے صرف وہ پڑھایا جاتا ہے۔ اور اسی طرح دوسرا جو گھنٹہ ہے، یا دوسرا آپ کہہ لیں کہ پرچہ ہوگا جو سالانہ میں، تو وہ فقہ کا ہوگا، اس میں کنز الدقائق جو ہے وہ حسب سابق پڑھائی جائے گی، اس میں صرف جو ہے کتاب الفرائض نہیں ہوگا۔ اسی طرح تیسرا جو گھنٹہ ہے وہ ہے اصول فقہ کا، جس میں آسان اصول فقہ اور اصول شاشی، یہ جو دو کتابیں جو ہیں اس میں ہوں گی اور ان کا امتحان ہوگا۔ اسی طرح عربی نحو میں جو ہے جو نمبر 4 پر ہیں، جو میں کافیہ ہے مکمل جو ہے وہ پڑھائی جائے گی، اور اس کا جو ہے امتحان ہوگا۔ اسی طرح عربی لغت اور اخلاق میں جو موضوع ہے اس میں نفحۃ العرب جو اس کا حصہ نثر ہے وہ شامل ہے، اور تعلیم المتعلم، اور اسی طرح جو چھٹا اور آخری پرچہ ہے جو منطق اور انشاء کے حوالے سے، اس میں شرح تہذیب اور معلم الانشاء حصہ دوم جو ہے وہ انشاءاللہ اس میں شامل ہوں گی، اور وہ انشاءاللہ اس سال جو سالانہ امتحان ہوگا وہ اس میں جو ہے وہ یہ اس میں شامل ہوں گی انشاءاللہ۔ جی مولانا، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی وقت سے ہمیں وقت دیا اور ہمارے ناظرین کو یہ بتایا کہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کا یہ مجلس عاملہ کا اجلاس کیسا رہا، اس میں کیا فیصلے ہوئے ہیں۔ مزید آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔